सीनियर सहाफ़ी और तजिया कार जावेद चौधरी के मुताबिक भारत नरेंद्र मोदी के तकब्बुर की बहुत ज़्यादा सज़ा भुगत चुका है। पाकिस्तान ने 3 दिनों में भारत की चूल्हे हिलाकर रख दी। इंडियन एयरफोर्स पूरी दुनिया में बेइज्जत होकर रहेगी। इसके 3 बड़े अस्करी दोस्त थे, फ्रांस, इसराइल और रूस। फ्रांस ने भारत को राफेल तैयारे दिए। पाकिस्तान ने राफेल गिराकर भारत के साथ साथ फ्रांस के मुंह पर भी कालक माल दी। रूस ने S-400 दिया। पाकिस्तान ने दुनिया का मजबूत तरीन एयर डिफेंस सिस्टम तबाह करके रूस को बेइज्जत कर दिया। इसराइल ने मोदी को ड्रोन्स दिए। इसराइली माहरीन भी इस जंग में शामिल थे। पाकिस्तान ने ड्रोन्स का कम्युनिकेशन सिस्टम ब्रेक कर दिया, जिसके बाद ये अंधी चिड़ियों की तरह पाकिस्तान की फ़ज़ा में डोलने लगे। आम शहरी इन्हें अपनी राइफलों से शिकार करते रहे, लिहाजा इसराइल भी बेइज्जत हो गया। इसके बरक्स पूरी दुनिया में पाकिस्तान का डंका बज गया। वो बरादर इस्लामी मुल्क जो हमें भिखारी समझते थे, वो बाएं खोलकर हमारी तरफ चल पड़े। अमेरिका हमें अहमियत नहीं दे रहा था। डोनाल्ड ट्रंप 10 मई के बाद अपनी हर तकरीर में पाकिस्तान और कश्मीर का हवाला देने लगा। फ्रांस सोच रहा है काश हमने राफेल पाकिस्तान को दिए होते। चीन हमें इस वक्त अपना बड़ा मौसन करार दे रहा है। पाकिस्तान ने चीन को वार इंडस्ट्री का चैंपियन बना दिया। दुनिया ने पहली मरतबा चीन के हथियारों को सीरियस लेना शुरू किया। पाकिस्तान की वजह से J-10 और F-17 के शेयर्स में इजाफा हो गया। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने 1998 के एटमी धमाकों के बाद पहली मरतबा इतना इत्तेहाद दिखाया और पूरी कौम फ़ौज के पीछे खड़ी हो गई। PTI की वजह से फ़ौज का इमेज बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। 9 मई 2023 के वाक़यात ने फ़ौज का खौफ तक ख़त्म कर दिया, लेकिन 10 मई ने ना सिर्फ फ़ौज का इमेज बहाल किया बल्कि कौम को ये तक समझा दिया। हम अगर आज अपने घरों में बैठे हैं और हमारी मस्जिदों में अजानें और नमाज़ें हो रही हैं, तो इसकी वाइज वजह अल्लाह की ज़ात और पाक फ़ौज है। जनरल आसिम मुनीर भी 10 मई से हीरो बनकर उभरे। पाकिस्तान में आज 2 दर्जन लोगों को छोड़कर 24 करोड़ लोग जनरल आसिम मुनीर के हाथ चूमना चाहते हैं। लोग इन्हें फील्ड मार्शल भी बना रहे हैं। इसके साथ साथ PTI और इमरान खान का बयानिया भी बढ़ गया। कुदरत ने इमरान खान को 22 अप्रैल के बाद कौम के साथ खड़ा होने का आखिरी मौका दिया। इमरान खान अगर पहलगाम के वाक़े को बुनियाद बनाकर फ़ौज और जनरल आसिम मुनीर का साथ देने का ऐलान करता, पार्टी ब्रीफिंग में शामिल हो जाती, फ़ौज की गैर मशरूत हमायत कर देती, तो आज इमरान खान की रिहाई का अमल शुरू हो चुका होता। फ़ौज के दिल में इनकी कदर बढ़ चुकी होती। लेकिन इमरान खान धोखे में मारे गए। इनका ख्याल था फ़ौज भारत का मुकाबला नहीं कर सकेगी। ये आवाम को एक बार फिर फ़ौज के ख़िलाफ़ सड़कों पर ले आएंगी। इल्म ज्योतिष के मुताबिक अप्रैल का आखिरी और मई का पहला हफ्ता पाकिस्तान के लिए इंतहाई ख़तरनाक था। प्रोफेसर गनी जावेद मेरे बहुत पुराने कोलीग और मेहरबान हैं। ये बहुत बड़े एस्ट्रोलॉजी हैं। ये अप्रैल के शुरू में मेरे पास तशरीफ़ लाए। ये बहुत फ़िक्रमंद थे। इनका कहना था पाकिस्तान के बुरे दिन शुरू हो गए हैं। अप्रैल का आखिरी और मई का पहला हफ्ता पाकिस्तान के लिए बहुत ख़तरनाक है। हम अगर इसकी नौसत से बच गए तो ये सिलसिला 2027 तक चलता रहेगा। ये 2.5 साल पाकिस्तान की तारीख का मुश्किल तरीन दौर होगा। पूरी कौम दुआ और इत्तेहाद से इसका मुकाबला कर सकती है। इनका कहना था अल्लाह से दुआ करो ये जनरल आसिम मुनीर, इमरान खान, आसफ़ अली जरदारी, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को लंबी ज़िंदगी दे। इनमें से किसी का हादसा मुल्क के अंदर खौफनाक बहरान पैदा कर देगा। भारत इसका भरपूर फ़ायदा उठाएगा। इनका कहना था भारतीय ज्योतिषी पर यकीन रखते हैं। ये पाकिस्तान के ख़राब होते सितारों से वाकिफ़ हैं, लिहाजा ये 2.5 साल पाकिस्तान को सांस नहीं लेने देगा। ये ब्रेक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा हमला करता चले जाएगा। मैंने इनके इंकशाफात को सीरियस नहीं लिया, लेकिन जब 22 अप्रैल को पहलगाम का वाक़या पेश आया, हालात ख़राब होते चले गए, तो मैं वाकई डर गया। प्रोफेसर साहब से दोबारा रब्ता किया। इनका कहना था 20 मई के बाद एक बार फिर हालात में टर्न आएगा। 27 मई का दिन मुल्क के लिए ख़तरनाक होगा और इसके बाद ये सिलसिला चलता रहेगा। प्रोफेसर गनी जावेद के इंकशाफात अपनी जगह, लेकिन 10 मई को कौम को बहुत बड़ी खुशखबरी नसीब हुई। मगर भारत हार के बावजूद बाज नहीं आया। ये मुस्तकबिल में भी बाज नहीं आएगा। BJP ने 13 मई को हिंदुस्तान में तिरंगा यात्रा शुरू कर दी। ये इंडिया की तारीख की पहली ऐसी यात्रा है जो पूरे मुल्क में हो रही है। इसका मकसद भारत की फतह का जश्न है। ये 23 मई को ख़त्म होगी। मेरा खदशा है नरेंद्र मोदी दोबारा कुछ ना कुछ करेगा और पाकिस्तान से सीज़ फायर तोड़ने का ऐलान करेगा।
یہ ترنگا یاترا کے ذریعے اس تقریر کے لیے فضا ہموار کر رہا ہے، پوری قوم کو اکٹھا کرے گا، کروڑوں لوگوں کو سڑکوں پر لائے گا، لوگوں سے سکرینوں کے ذریعے تقریریں کرے گا اور پھر اعلان جنگ کرے گا۔ میرے اس موقف کے لیے بطور ثبوت یہ دلیل کافی ہے کہ نریندر مودی نے امریکہ کے ذریعے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے درمیان رابطے کے لیے آگے وقت مانگا ہے۔ کیوں؟ اگر یہ مذاکرات کے لیے مخلص ہے تو پھر نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے درمیان رابطے کے لیے اتنا انتظار کیوں کیا؟ یہ رابطہ آج تک کیوں نہیں ہو سکا؟ دوسرا، سیز فائر کے بعد ترنگا یاترا کی کیا ضرورت تھی، اور وہ بھی 10 دن طویل؟ یہ یاد رکھیں، نریندر مودی ترنگا یاترا کی آڑ میں فوجی اور سفارتی تیاری کر رہا ہے، یہ عوام کو موبلائز کر رہا ہے، لہٰذا جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ دوبارہ حملہ کرے گا اور اسی مہینے میں ہو سکتا ہے کر دے، اور اس مرتبہ اس کا نشانہ ہماری ایئر فورس اور میزائل سسٹم ہوگا۔ پاکستان نے بھی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ چین نے J-35A کے نام سے جنریشن 5 ہتھیارے بنائے۔ یہ سیٹل ہتھیارے ہیں جنہیں ریڈار نہیں پکڑ سکتا۔ چین پاکستان کو یہ ہتھیارے دے رہا ہے۔ ہمارے پائلٹ اس وقت چین میں یہ ہتھیارے اڑانے کی ٹریننگ لے رہے ہیں، یہ اچھی خبر ہے، لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ انڈیا نہیں جانتا؟ بھارت جانتا ہے۔ اس کی کوشش ہوگی یہ J-35A سے پہلے پاکستان سے بدلہ لے لے، لہٰذا بھائیوں زیادہ خوشی نہ مناؤ، اللہ سے دعا کرو، اتحاد قائم رکھو، تیاریاں جاری رکھو۔ زخمی صاحب مرنے سے پہلے بھرپور حملہ کرتا ہے۔ نریندر مودی اس کی تیاری کر رہا ہے، یہ اگر اس شکست کو خاموشی سے برداشت کر جائے گا تو بھارت سے BJP، RSS اور نریندر مودی یہ تینوں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ کانگریس نے 10 مئی کے بعد انگڑائی لینا شروع کر دی ہے۔ راہل گاندھی سڑکوں پر نکل رہا ہے، BJP کا اقتدار ریاستوں میں سمٹ رہا ہے، میڈیا نے سوال اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ نریندر مودی 10 برسوں میں زیادہ تر نیوز چینل اور صحافی اپنی جیب میں ڈال چکا ہے، لیکن سوشل میڈیا نے نئی شخصیات کو جنم دیا ہے اور ان کی آواز گودی میڈیا کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ہے۔ رویش کمار اور پروین سوائے جیسے لوگ اب سوال اٹھا رہے ہیں اور حکومت کے پاس ان کا کوئی جواب نہیں۔ امریکہ بھی بھارت کو دان دکھا رہا ہے۔ ایپل کمپنی نے چین میں اپنا بزنس سمیٹ کر بھارت میں سرمایہ کاری شروع کی۔ ٹاٹا کمپنی کے ساتھ مل کر ایپل نے 2017 میں آئی فون کی فیکٹریاں لگائی۔ 2024 میں بھارت نے $22 بلین کے آئی فون بنے، امریکہ اور دوسرے ملکوں میں ایکسپورٹ ہوئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 15 مئی کو ایپل کمپنی کے CEO ٹم کوک کو قطر میں بلا کر بھارت میں فیکٹریاں بند کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ مودی سرکار کے لیے معاشی دھچکا ہے، لہٰذا نریندر مودی کمرے میں پھنسی بلی بن چکا ہے۔ اس کے پاس پاکستان پر حملے یا دونوں ملکوں میں ٹینشن بڑھانے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں۔ یہ اپنے آپ BJP اور RSS کو بچانے کے لیے پاکستان کی طرف پلٹے گا یا ہم پر حملہ کرے گا۔ ہمیں اپنے کامیابی پر زیادہ خوش نہیں ہونا چاہیے۔ میں پریکٹیکل قسم کا دنیا دار انسان ہوں۔ میرا دماغ غزوہ ہند جیسی اصطلاحات کو قبول نہیں کرتا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے۔ تیسری عالمی جنگ دنیا کے سر پر منڈلا رہی ہے۔ یہ جنگ ایران سے سٹارٹ ہوگی یا ہندوستان سے؟ بس یہ فیصلہ باقی ہے۔ یہ اگر ایران سے سٹارٹ ہو گئی تو یہ پہلے عالم اسلام کو گنجے گی، اس کے بعد یورپ اور امریکہ کو اپنے نرغے میں لے لے گی۔ چین اور روس بھی اس کا رزق بن جائیں گی۔ یہ اگر بھارت سے شروع ہوئی تو چین، ترکی اور روس کو اس میں کودتے دیر نہیں لگے گی، اور اس کے بعد اسرائیل، یورپ اور امریکہ خود کو اس سے دور نہیں رکھ سکیں گے، اور پھر وہ وقت آ جائے گا جب پوری دنیا ملبے اور راکھ کا ڈھیر بن جائے گی۔ مجھے وقت کے ساتھ ساتھ غزوہ ہند حقیقت کا روپ دھارتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ بھارت نے اگر نریندر مودی، BJP، RSS کو کنٹرول نہ کیا، اگر جنگ کے جنون کو قابو نہ کیا گیا تو مودی اس خطے اور بعد ازاں پوری دنیا کا تنور میں جھونکتے دیر نہیں لگائے گا، کیونکہ یہ اس قبیلے کے ساتھ تعلق رکھتا ہے جو دل سے سمجھتا ہے۔ اگر مودی نہیں تو انڈیا نہیں، یہ وہ سوچ ہے جس کے ہوتے ہوئے یہ خطہ امن سے زندگی نہیں گزار سکتا۔